मसीह यीशु के ज़िंदा और पाक नाम में आप सब की खिदमत में सलाम। मैं हूँ खुदाम का खादिम पास्टर यूनुस एम सालिम, आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ ज़बूर की तफसीर के साथ। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें, दुआ मांगें। जलाल के बादशाह अज़ली खुदावन अब्दी खुदावन तू मुबारक है, तू अपने कामों के सबब से और अपने नामों के सबब से मुबारक है। तेरी शुक्रगुजारी क्योंकि तेरी शफकत का साया तेरे लोगों पर है। तेरे खादिम के लिए, तेरे बंदा के लिए, रेवरेंड खालिद एम नाज साहिब के लिए तेरी शुक्रगुजारी, बड़े पैशन के लिए जो तूने अपने बंदा को दिया, तेरी सताइश हो। सारी टीम जो उनके हमरा तेरा काम करती है, मैं तेरा शुक्र करता हूँ। तेरा हाथ चाहता हूँ, अपने कलाम को बयान करने के लिए मुझे हिकमत, दानाई और फजल बख्श दे। सारा जलाल, सारी इज़्ज़त, ऑनर तुझे मिले ताकि सामीन बरकत पाएं। यीशु मसीह के नाम में आमीन। खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से ज़बूर नंबर 8 उसकी 5वीं आयत हम फिर तलावत करेंगे। क्योंकि तूने उसे खुदा से कुछ ही कमतर बनाया और जलाल और शौकत से उसे ताजदार करता है। खुदावंद के पाक कलाम के सब से आज हमें बड़ी बरकत मिले, आमीन। पहले हमने लास्ट एपिसोड में बात की है इस आयत के पहले हिस्से पर। अभी हम बात करेंगे इस आयत के दूसरे हिस्से पर। जैसा मैंने आपको बताया कि बेशक ये एक आयत है ज़बूर की, ज़बूर नंबर 8 की 5वीं आयत है और उसके 2 हिस्से हैं, लेकिन इब्रानी शायरी को मद्देनज़र रखते हुए ये एक शेर है और शेर का पहला हिस्सा हम देख चुके हैं और शेर का दूसरा हिस्सा जो है उस पर अभी बात हम करेंगे। और दूसरा हिस्सा जो है वो ये है, और जलाल और शौकत से उसे ताजदार करता है। ज़बूर नवीस खुदा से मुखातब है। इस आयत के पहले हिस्से में वो कहता है कि तूने उसे खुदा से कुछ ही कमतर यानी छोटा बनाया है। दूसरे हिस्से में कहता है और तू उसे जलाल और शौकत से ताजदार करता है। बड़ी बात है कि खुदा इंसान को ताजदार करता है, यानी इंसान के सर पर ताज रखता है। बड़ी बात है। ताजदार का मतलब होता है ताज वाला। जिसके सर पर ताज रखा हो उसको ताजदार कहते हैं। और यहां पर जिस ताज का जिक्र हो रहा है वो जलाल और शौकत, ये 2 लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं। जलाल से और शौकत से खुदा ने उसको ताजदार किया है। तो पहला लफ्ज़ जलाल है। इस लफ्ज़ की वुसअत को देखने के लिए यहां पर अब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ कवोद, इसको समझेंगे तो फिर हम ज़्यादा अच्छी तरह अंडरस्टैंड कर सकते हैं। इब्रानी ज़ुबान में यहाँ पर कवोद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, चूँकि साथ हरूफ अतफ है तो वह कवोद इस्तेमाल हुआ है, जिसका तर्जुमा ये होगा और जलाल। तो इंग्लिश जो ट्रांसलेशन है यहाँ पर उसके लिए लिखा है एंड विद ग्लोरी। उर्दू में है जलाल से उसको किया है। तो जिस लफ्ज़ का तर्जुमा यहाँ पर जलाल हुआ, इब्रानी में वो लफ्ज़ कवोद है।
पैदाइश की किताब उसके 31वें बाब की पहली आयत को देखा जाए तो इंग्लिश में लफ्ज ग्लोरी यूज हुआ है और उर्दू के तर्जमे में यहां पर शान शौकत का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। इब्रानी में कवोद है, यानी इसी लफ्ज का तर्जमा शान शौकत किया गया है और इंग्लिश तर्जमे में यहां पर ग्लोरी है। पैदाइश की किताब 31वां बाब उसकी पहली आयत। इसी लफ्ज को आप पैदाइश की किताब उसका 49वां बाब आयत नंबर 6 में देखें तो यहां पर लफ्ज उर्दू में बुजुर्गी इस्तेमाल हुआ है और बुजुर्गी का जो लफ्ज है ये फारसी जुबान का बुजुर्ग से है। इसके मीनिंग बड़ाई है, यानी बड़ापन होना, बड़ाई, और शान शौकत से इसका तल्लुक है। और इंग्लिश में यहां पर जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ वो है ऑनर। ये आपको पैदाइश की किताब 49वां बाब और उसकी आयत नंबर 6 में। मजीद हम आगे बढ़ें, इस्तिस्ना की किताब 5वां बाब आयत नंबर 24 में भी यही लफ्ज इस्तेमाल हुआ है और इंग्लिश ट्रांसलेशन के अंदर उसके लिए लफ्ज ग्लोरी इस्तेमाल हुआ है और बाइबल के उर्दू तर्जमे में इसका तर्जुमा शौकत किया गया है। सलातीन की पहली किताब 3 बाब की 13वीं आयत को देखें तो यहां पर बाइबल के उर्दू तर्जमे में लफ्ज इज्जत आया है और इंग्लिश ट्रांसलेशन को देखें तो वहां पर लफ्ज ऑनर यूज हुआ है। लिहाजा ये तमाम अल्फाज देखने के बाद हम यहां पहुंचते हैं कि ये लफ्ज बड़े वसी मानी रखता है और इसका तर्जुमा दीगर जगह पर हशमत भी आया है। सैमुल की पहली किताब में जहां पर लिखा है कि हशमत इसराइल से जाती रही, वहां पर लफ्ज कवोद इस्तेमाल हुआ है जिसका तर्जुमा हशमत किया गया है। इसका तर्जुमा अजमत भी किया गया है, शान व शौकत इसका तर्जुमा किया गया है, बड़ाई बुजुर्गी इसका तर्जुमा किया गया है। लिहाजा ये लफ्ज जो है जलाल यहां जिसका तर्जुमा है बड़े वसी मानी रखता है। ज़बूर नवीस ये कहता है, खुदा से मुखातब है कि तूने इंसान को जो ताज दिया है वो इज्जत का ताज है, वो जलाल का ताज है, वो अजमत का ताज है, वो शानो शौकत का ताज है, वो बड़ाई का ताज है, वो बुजुर्गी का ताज है और ये तूने दिया है। इंसान ने आज खुद ये हासिल नहीं किया है बल्कि तेरी तरफ से ये मिला है और ये खुदा ने उसको दिया है, खुदा की तरफ से ये मिला है। इसीलिए तो ज़बूर नवीस इस बात से हैरान है। इस लफ्ज को देखिए तो इसका तर्जुमा एजाज भी हुआ है। तो अजाज का जो लफ्ज है ये ऑनर में कोई चीज दी जाए, इज्जत और एहतराम में कोई चीज दी जाए तो ये खुदा की तरफ से है। ये ताज अजाजी ताज है, ये ऑनर में है तो यकीनन ये खुदा की मोहब्बत है, ये खुदा का प्यार है, ये बशर से मोहब्बत है कि खुदा बशर के लिए अजाज और बशर के लिए इज्जत और बशर के लिए बुजुर्गी का ताज देता है।
اور یہ بہت بڑی تاج ہے، بہت بڑا تاج ہے، جس کا تعلق بزرگی سے ہے، عظمت سے ہے، حشمت سے ہے، شان و شوکت سے ہے، اعزاز سے ہے۔ یہ بشر کی اپنی کاوش سے نہیں ہے، بشر کے اپنے طور طریقوں سے نہیں ہے، بشر کی اپنی ہمت اور محنت سے نہیں ہے، اپنی دوڑ دھوپ سے نہیں ہے، بلکہ یہ الہی فیور کی وجہ سے ہے، یہ خدا کی وجہ سے ہے، بشر کی کوشش سے نہیں ہے، بلکہ یہ خدا کی طرف سے ہے، اعزازی تاج ہے، آنر میں ہے، عزت میں ہے۔ تو اس لیے زبور نویس یہاں حیران ہے، اور لفظ استعمال ہوا ہے جلال، دوسرا لفظ ہے اور شوکت۔ اردو میں بھی یہاں دونوں ہی فرق ہے، جلال اور شوکت۔ اور بہت سارے جو لفظ ہیں، ایک لفظ کے مترادف دوسرا لفظ ہوتا ہے، ہم میننگ بھی ہوتے ہیں، بعض اوقات الفاظ میں تھوڑا بہت فرق بھی ہوتا ہے اس کی سینس کے اندر، بعض اوقات مترادف ہے، ہم میننگ ہے، لیکن بعض اوقات تھوڑا فرق ہوتا ہے۔ ہمیں جو مل رہا ہے اردو ترجمے کے اندر وہ ہے شوکت، اور عبرانی میں یہاں پر جو وہ لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے ہادار، جس کا ترجمہ یہاں شوکت کیا گیا ہے۔ عبرانی میں ہادار ہے، اور یہ 7 حروف جار لگا ہے، وہ ہادار اور شوکت، انگلش میں اینڈ آنر لکھا ہے، لہذا دوسرا لفظ جو ہے ہادار ہے، اس کا ترجمہ یہاں پر شوکت۔ احبار کی کتاب اس کا 23واں باب آپ پڑھیں، اس کی آیت نمبر 40 میں اس لفظ کا ترجمہ خوشنما کیا گیا ہے، جس کا ترجمہ یہاں پر شوکت ہے۔ احبار کی کتاب 23 باب کی 40 آیت میں اسی لفظ کا ترجمہ یہاں پر خوشنما ہے۔ استثنا کی کتاب 33واں باب 17ویں آیت میں اسی لفظ کا ترجمہ یہاں پر پھر شوکت ہے۔ تواریخ کی پہلی کتاب اس کے 16ویں باب کی 27ویں آیت میں اس لفظ کا ترجمہ یہاں پر جلال ہے۔ ایوب کی کتاب اس کا 40واں باب 10ویں آیت میں اسی لفظ کا ترجمہ یہاں پر شان و شوکت ہے، اور انگلش نے اس کا ترجمہ یہاں بیوٹی دیا ہے۔ زبور 111 آیت نمبر 3 میں اسی لفظ کا ترجمہ حشمت ہے۔ اور ہم ان تراجم کی روشنی میں اس لفظ کی جو وسعت ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر یہ وسیع معنی رکھتا ہے۔ تو یہ دونوں لفظ جلال اور شوکت بڑے الفاظ کا ایک ڈھیر، اور کثرت سے الفاظ انسان کی شان و شوکت کے لیے آپ کو مل رہے ہیں۔ جلال اور شوکت، شان و شوکت، عزت ہے، حشمت ہے، عظمت ہے، بزرگی ہے، اعزاز ہے، یعنی ایسا تاج، اعزازی تاج، شان کا تاج، عظمت کا تاج، حشمت کا تاج، جلالی تاج، آنر کا تاج، یہ خدا نے انسان کے سر پر رکھا ہے۔ حیرانگی کی بات ہے، اس کو تاجدار کیا ہے، تاج والا بنایا ہے۔ میرے بھائی بات قابل غور ہے، اور اہل تاج کے لیے یہ بات قابل غور ہے، سوچنے کا موقع ہے۔ اگر تو تاجدار ہے تو اپنے خدا کی وجہ سے، اپنے خدا کے سبب سے تو تاجدار ہے۔ اگر تیری آنر ہے، اگر تیری عزت ہے، اگر معاشرے میں مقام و مرتبہ ہے، اگر بزرگی اور بڑائی ملی ہے، تو یہ تیرے سر پر خدا نے تاج رکھا ہے۔ تیری دوڑ دھوپ کا یہ تاج نہیں ہے، تیری محنت مشقت کے سبب سے یہ تاج نہیں ہے،
تیری کوشش کے سبب سے یہ تاج نہیں ہے. اگر تو تاجدار ہے، آسمانی خدا کی وجہ سے تاجدار ہے، زندہ خدا کی وجہ سے تاجدار ہے، اور قادر خدا کی وجہ سے تاجدار ہے، اپنے آسمانی باپ کی وجہ سے تاجدار ہے، کیونکہ اسی نے تیرے سر پر عظمت کا، حشمت کا، عزت کا، شہرت کا تاج رکھا ہے. تب تو تاجدار ہے. اور یہی بات تو زبور نویس کے لیے، وہ حیران ہے زبور نویس کہ تو نے تو بڑا اس کا مقام رکھا ہے، ہر چیز سے وہ بڑا ہے. درند، پرند، چرند، حیوانات، جمادات، جتنی بھی مخلوق ہے، سب سے وہ بڑا ہے، سب سے بڑا ہے. تو نے انسان کو اتنی عزت دی ہے کہ اشرف المخلوقات بنایا ہے، سب سے بڑا پوری کائنات کی چیزوں سے. اس لیے تو اس نے کہا وہ بس صرف تجھ سے چھوٹا ہے، باقی معاشرے کی ہر چیز سے وہ بڑا ہے، کائنات کی ہر چیز سے وہ بڑا ہے. درند، پرند، چرند، جمادات، حیوانات، ہر چیز سے وہ بڑا ہے. اور یہ بشر کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، بشر کے لیے بڑے آنر کی بات ہے. اشرف المخلوقات ہونا، خدا کی صورت پر ہونا، خدا کی شبیہ کی مانند ہونا، یہ بڑے اعزاز کی بات ہے، یہ بڑے فخر کی بات ہے. اور یہاں پر یہی بات زبور نویس جو ہے وہ کہتا ہے. آگے چھٹی آیت اسی کے ساتھ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. لکھا ہے تو نے اسے اپنی دستکاری پر تسلط بخشا ہے. یہاں پر اس اختیار کی بات ہے جو انسان کو خدا نے دیا ہے. جو کچھ خدا نے بنایا، جو کچھ آپ کو دکھائی دیتا ہے، معاشرے کے اندر جو کچھ نظر آتا ہے، اس پر انسان کو اختیار بخشا. تسلط یہاں پر لفظ استعمال ہوا ہے، بخشا. بھئی اگر انسان کا تسلط ہے چیزوں پر، درند پر، چرند پر، حیوانات پر، جمادات پر، کائنات پر، اگر انسان کا تسلط ہے تو یہ بھی بشر کی اپنی طرف سے نہیں ہے بلکہ بخشا ہے. اس کو جس نے بخشا اس کا نام خدا ہے، جس نے یہ تسلط دیا اسی کا نام خدا ہے. آسمان کا خدا یہاں بنی آدم سے محبت اور پیار، تو نے سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا. یہاں یہ بات کلیئر ہے. پہلے تو تسلط بخشا، وہی بات ہے، الفاظ تبدیل ہو گئے ہیں. سب کچھ اس کے دائرہ اختیار میں آ گیا. اس کو ہیڈ بنایا، اس کو حاکم بنایا. یہ اشرف المخلوقات ہے. آنر یہ ہے، اعزاز یہ ہے کہ یہ خدا کی طرف سے ہے. خدا نے اس کو تسلط بخشا ہے. خود اس اپنی طاقت سے تسلط اس نے قائم نہیں کیا بلکہ تسلط اس کو بخشا ہے، اور جس نے بخشا ہے وہ خدا ہے. اور سب کچھ اس کے انڈر کیا ہے، سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کیا ہے. یہ بھی یہاں یاد کر اے انسان کہ خدا نے یہ کیا ہے تیرے قدموں تلے، آج خود نہیں ہوا، اور نہ تیری طاقت سے، نہ تیری سیاست سے، اور نہ تیری چالاکیوں سے، بلکہ خدا نے یہ کیا ہے. اس لیے ایسے خدا کو مبارک کہنے کی ضرورت ہے.
ऐसे खुदा की शुक्रगुजारी करने की जरूरत है जिसने तुझे ताजदार किया है और जिसने तुझे तसल्लत बख्शा है, जिसने तुझे इख्तियार सौंपा है, जिसने तुझे कामयाब कर दिया है और सब कुछ तेरे कदमों तले कर दिया है। उम्मीद करता हूं आपको कलाम के सबब से बरकत मिली होगी। मजीद बरकत पाने के लिए आप देखते रहिए PMI TV।